अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। प्यारे बच्चों, क्या हाल हैं आप सबके? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको अपनी हिफ्ज़ मान में रखे, सेहत और आफियत अता फरमाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला बरकत वाली ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाए। आप सबको आपके वालिदैन की आंखों की ठंडक बनाए, बेहतरीन सदका जारिया बनाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको अपने दीन की खिदमत के लिए चुन ले। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बच्चों, आज हमारी सूरह बकरा की आयत नंबर 108 है, 108। आइए पहले लफ्ज़ी तर्जुमा करते हैं, फिर इंशाल्लाह तफसीर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम या तुरीदूना, तुम चाहते हो। शुरू में जो ता है इसके मानी है तुम, और आखिर में वाव नून आ जाए तो ज़्यादा लोगों की बात हो रही होती है, और वो लोग जो हैं वो मर्द होते हैं, मुज़क्कर होते हैं, मेल होते हैं। अन के, तसअलु, तुम सवाल करो। और यहाँ पे भी ता मैंने तुम, और जब आखिर में वाव अलिफ आए तो इसके भी मानी जमा के होते हैं, और बात माजी की होती है, गुजरे हुए ज़माने की। रसूलकुम, अपने रसूल को। कुम मैंने तुम्हारा रसूल यानी अपना रसूल। कमा, जैसा के। सुईला, सवाल किए गए। मूसा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। मिन क़ब्ल, इससे पहले। मिन मैंने से, क़ब्ल मैंने कबल यानी पहले। व और मन, जो कोई। यतबद्दली, तब्दील करेगा, ठीक है, बदलेगा। अल कुफ्रा, कुफर को। बिल ईमान, साथ ईमान के यानी ईमान के बदले। फ़क़द, तो तहकीक। फ़ा मैंने तो, इसके मानी पस भी होते हैं, और कद मैंने तहकीक। दल्ला, वो भटक गया। सवा, सीधे। अस्सबील, रास्ते से। अम तुरीदूना अन तसअलु रसूलकुम कमा सुइला मूसा मिन क़ब्ल व मन यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमान फ़क़द दल्ला सवा अस्सबील। तर्जुमा है, क्या फिर तुम अपने रसूल से उस किस्म के सवालात करोगे, यानी उस तरह के मुतालबात करना चाहते हो जैसे सवालात इससे पहले मूसा से किए गए। हालांकि जिस शख्स ने ईमान को कुफर से बदल लिया वो राय रास्त से भटक गया। बच्चों, इससे पहले हमारी बात हुई थी कि यहूदी जो थे ना, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को असल काम से रोकने के लिए, यानी वो नहीं चाहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को एक अल्लाह की यानी तौहीद की दावत दें, सिर्फ एक अल्लाह की तरफ बुलाएं, यानी उनको ईमान की तरफ ना बुलाएं, लोग मुसलमान ना हो, वो ये चाहते थे। लिहाजा वो दीन की इशाअत यानी दीन की तबलीग, या यूं कह लीजिए इस्लाम फैलाने से रोकने के लिए तरह तरह के सवालात करते थे, ताकि लोग जो वहाँ बैठे हुए हैं वो भी शक करने लग जाएं कुरान के बारे में, कुरान से बज़न हो जाएं, यानी वो कहें हाँ ये देखो ना, इन सवालात के जवाब तो सही से मिले ही नहीं, इसका मतलब है ये अल्लाह का कलाम नहीं है, हम नहीं इसको मानते अल्लाह का कलाम, और ना ही हम ईमान लाएंगे। तो ईमान लाने से रोकने के लिए वो तरह तरह के उल्टे सीधे सवालात करते थे। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला यहूदियों से कह रहे हैं, क्योंकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में जब बैठते थे तो जाहिर बात है तौरात उन पर नाजिल हुई थी, उनके पास किताब का इल्म तो था ही, लिहाजा वो तरह तरह के सवालात करते थे और लोगों को इस बात पर उकसाते थे, ठीक है, कि वो जो हैं वो ये सोचने पर मजबूर हो जाएं कि ओह
یہ تو صحیح دین ہی نہیں ہے۔ اس آیت میں بھی اللہ سبحانہ تعالی مسلمانوں کو یہی بتا رہے ہیں کہ اے مسلمانوں، یہودی بھی تو دیکھیں ان میں سے کچھ منافق تھے نا، وہ کہتے تھے ہم تو مسلمان ہیں لیکن دل میں تو ایمان نہیں تھا۔ دل میں کیا تھا؟ سوالات کریں، لوگوں کو دین سے دور کریں، یہاں سے باتیں لے کر جائیں اور اس میں پھر طرح طرح کے نقص نکالیں، یہ ان کا مقصد ہوتا تھا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پر فرما رہے ہیں کہ اے مسلمانوں، بظاہر تم مسلمان کہلاتے ہو، کیونکہ اس میں مسلمان تھے بھی، مخلص مسلمان بھی تھے اور اس میں وہ بھی تھے جو کہ منافق تھے، بظاہر تو مسلمان ہی بنے ہوئے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم اپنے پیغمبر سے یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قسم کے سوالات نہ کرو جیسے سوالات اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام سے بنی اسرائیل کے لوگ کیا کرتے تھے، ٹھیک ہے؟ حالانکہ جس شخص نے ایمان کو کفر سے بدل لیا وہ تو گمراہ ہو گیا۔ یعنی اگر تم ایمان لے آئے ہو، بھلے جھوٹ موٹ کا لے آئے ہو، اس نیت سے لے آئے ہو کہ اچھا اگر ہمیں صحیح سمجھ آ گیا تو پھر ہم مسلمان ہی رہیں گے، اور اگر ہمیں یہ دین اسلام سمجھ نہ آیا تو پھر ہم دوبارہ اپنے مذہب پر پلٹ جائیں گے، ٹھیک ہے، دوبارہ یہودی بن جائیں گے یا کافر بن جائیں گے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر تم ایمان لانے کے بعد مرتد ہو جاؤ گے، مرتد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پھر کافر بن جاؤ گے، تو سمجھ لو کہ تم گمراہ ہوگے۔ اور آپ کو بچوں پتہ ہی ہے جو گمراہ ہو جاتا ہے وہ تو پھر اس راستے پر چل پڑتا ہے، گمراہی کے راستے پر، یعنی شیطان کی پیروی وہ پھر کرنے لگ جاتا ہے۔ اور یہ جو گمراہی کا راستہ ہے یہ مرنے کے بعد انسان کو جہنم میں لے کر گرتا ہے، کیونکہ شیطان نے تو کہا تھا کہ جو میری پیروی کرے گا، جو میرے راستے پر چلے گا یعنی گمراہی کے راستے پر چلے گا، اس کو میں اپنے ساتھ جہنم کی آگ میں لے کر گروں گا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم ہدایت کے راستے پر چلیں، صراط المستقیم پر چلیں، تو اس پر چلنے کے لیے ہم نے قرآن کو تھامنا ہے۔ قرآن کو اللہ کی رسی کہا گیا ہے، اس کو تھامنا ہے۔ اس کو تھامنا کیسے تھامنا ہے؟ جیسے آپ سب نے تھاما ہوا ہے، ترجمے سے، تفسیر سے آپ اللہ تعالیٰ کی آیات کو سمجھتے ہیں اور اللہ کے ہر حکم پر عمل کرتے ہیں، اور جن کاموں سے اللہ نے منع کیا ہے منع ہو جاتے ہیں۔ یہی تو ہے ہدایت کے راستے پر چلنا، صراط المستقیم پر چلنا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہترین استقامت عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ بچوں اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔